तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और इस दिन से डरो जब कोई किसी के कुछ काम न आएगा और ना ही किसी की सिफारिश मंजूर की जाएगी और ना ही किसी से किसी तरह का बदला कबूल किया जाएगा और ना ही लोग किसी की मदद हासिल कर सकेंगे। प्यारे दोस्तों, जान लीजिए कि क़यामत का दिन एक ऐसा हौलनाक दिन होगा कि जिस दिन हमल वाली औरतों के हमल ज़ाया हो जाएंगे, और इस दिन नफ्सा नफसी का ये आलम होगा कि माँ अपने बेटे को भूल जाएगी और औलाद अपने माँ बाप को भूल जाएंगे, और इस दिन कोई किसी के कुछ काम न आएगा और हर एक को अपने अपने हिसाबो किताब की पड़ी होगी और हर एक इंसान अपने अपने नामा आमाल के मुताबिक अपने अंजाम को पहुंचा दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, इस बात पर हर किसी का ईमान है कि इसने मरने के बाद रोज़े क़यामत उठना है और अपने अपने आमाल का बदला लेना है। लेकिन आज की इस मालूमाती वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मरने के बाद बच्चों का हिसाबो किताब कैसे होगा, और क्या बच्चों से कब्र के अंदर भी सवालों जवाब किए जाएंगे, और क्या मरने के बाद बच्चों को भी उनकी कब्रों में अदाब होगा। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बयान करेंगे कि मरने के बाद काफिरों और मुशरिकों के बच्चों के साथ कैसा सलूक किया जाता है, और क्या काफिरों और मुशरिकों के वो बच्चे जो जवानी में कदम रखने से पहले ही यानी अपने बचपन ही में मर गए, तो क्या वो भी मरने के बाद जन्नत में जाएंगे, और अगर कोई मासूम बच्चा कुफर कर दे तो किस उम्र में इसका कुफर का एतबार होगा। नाज़रीन मोहतरम, इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में और इसके अलावा बहुत सी दूसरी मालूमात आज की इस वीडियो में पेश की जाएगी। लिहाजा आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिजा फरमाइए। प्यारे दोस्तों, इस दुनिया को छोड़ने के बाद इंसान को सबसे पहले जिस घर में दाखिल किया जाता है वो कब्र है। जान लीजिए कि कब्र आखिरत की मनाजिल में से सबसे पहली मंजिल है, और कब्र ही से हर इंसान का हिसाबो किताब शुरू हो जाता है। और जो कोई कब्र के इम्तिहानात को पास कर लेता है तो इससे आगे आने वाले इम्तिहानात इसके लिए आसान हो जाते हैं, और जो कोई कब्र के इम्तिहानात को पास करने में नाकाम हो जाता है तो इसके लिए इसके आगे आने वाले इम्तिहानात इससे ज़्यादा कहीं सख्त और दुश्वार होंगे। नाज़रीन मोहतरम, जब भी कोई इंसान मरता है तो इसको कब्र के अंदर दफनाया जाता है, और फिर चाहे वो बच्चा हो या बूढ़ा हो या फिर वो नौजवान हो। लिहाजा जैसे ही इस मरने वाले इंसान को दफनाया जाता है तो दो फरिश्ते इसकी कब्र के अंदर दाखिल हो जाते हैं, जिनको नकीरैन यानी कि मुनकिर और नकीर कहा जाता है। ये फरिश्ते इस मरने वाले शख्स से सवालात करते हैं, और वो मरने वाला इंसान इन फरिश्तों के सवालों के जवाबात देता है। अगर मरने वाला इन फरिश्तों के सवालों के ठीक ठीक जवाब दे देता है तो इसको जन्नत की खुशखबरी सुना दी जाती है, और अगर मरने वाला शख्स इन फरिश्तों के सवालों के जवाब नहीं दे पाता तो इसकी कब्र को जहन्नम का एक गड़ा बना दिया जाता है। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कब्र या तो जन्नत के बागों में से एक बाग है या फिर जहन्नम के गढ़ों में से एक गड़ा है, और कब्र आखिरत की मनाजिल में से सबसे पहली मंजिल है। जिसने इसको आसानी से पार कर लिया तो आगे का मामला इससे आसान है, और जो इस मंजिल को पार न कर सका तो आगे का मामला इससे कहीं दुश्वार होगा। प्यारे दोस्तों, आइए अब बात करते हैं कि अगर कोई नाबालिग बच्चा बालिग होने से पहले पहले मर जाए तो क्या इससे भी कब्र में हिसाबो किताब लिया जाता है, और क्या इससे भी सवालों जवाब किए जाते हैं। तो जान लीजिए कि इस बारे में मुख्तलिफ रिवायात मिलती हैं। बाद रिवायतों के मुताबिक कब्र के अंदर छोटे बच्चों से भी सवालों जवाब किए जाएंगे, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला कब्र के अंदर इन मरने वाले बच्चों की अक्लों को मुकम्मल कर देगा, और फिर ये मरने वाले बच्चे अपनी कामिल अक्ल के मुताबिक फरिश्तों के इन सवालों के जवाबात देंगे। जबकि एक दूसरी रिवायत के मुताबिक बच्चों से कब्र में कोई इम्तिहान नहीं लिया जाएगा, क्योंकि बच्चे मासूम होते हैं और वो गैर मुकल्लफ होते हैं। लिहाजा इसी वजह से बच्चों से कब्र के अंदर कोई भी सवालो जवाब नहीं किया जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, अब बात करते हैं उन बच्चों की जो काफिरों के घरों में पैदा हुए या फिर मुशरिकों के घरों के अंदर पैदा हुए और बालिग होने से पहले पहले मर गए। तो क्या ऐसे बच्चे मुशरिक और काफिर कहलाएंगे, और कब्र के अंदर उनके साथ कैसा सलूक किया जाएगा। तो इस बारे में हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मुशरिकीन और काफिरों के बच्चों के बारे में सवाल किया गया तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब इन बच्चों को पैदा किया तो अल्लाह तबारक व तआला खूब जानता था कि उन बच्चों ने बड़े होकर क्या करना है। प्यारे दोस्तों, इसी तरह से एक और हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा एक ख्वाब देखा
کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ایک باغ میں ہیں اور ایک لمبے قد کا آدمی اس باغ کے اندر چل رہا ہے اور اس کے آس پاس بہت سارے بچے کھیل رہے ہیں، اور اس آدمی کا قد اتنا لمبا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس آدمی کے چہرے کو دیکھنے کے لیے اپنا چہرہ اوپر کی جانب بلند کرتے ہیں، گویا کہ جیسے وہ آدمی آسمانوں سے باتیں کر رہا ہو۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے اس آدمی کے بارے میں دریافت فرمایا اور ان بچوں کے بارے میں بھی پوچھا۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے ابھی ابھی جس شخص کو دیکھا ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں، اور ان کے ارد گرد جو بچے کھیل رہے تھے وہ ایسے بچے ہیں جو فطرت سلیم پر پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے پہلے فطرت اسلام پر ہی مر گئے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بچے اسلام پر ہی پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے پہلے اسلام پر ہی مر گئے، تو ایسے بچوں کے ساتھ آخرت کے اندر وہی سلوک کیا جائے گا جو ایک مسلمان کے گھر میں پیدا ہونے والے بچے کے ساتھ کیا جاتا ہے، کیونکہ ہر پیدا ہونے والا بچہ اسلام پر ہی پیدا ہوتا ہے، جبکہ بڑے ہو کر بعد میں وہ کافر یا مشرک بنتا ہے۔ اور یہ بھی جان لیجئے کہ تاریخ کی کتب میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قد 27 فٹ بیان کیا گیا ہے، جو کہ آج کے انسان کے قد سے تقریباً 5 گنا زیادہ ہے۔ ناظرین محترم، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، یہ اس کے ماں باپ ہوتے ہیں جو اس کو بعد میں یہودی یا نصرانی یا پھر بت پرست بنا دیتے ہیں۔ لہٰذا اس حدیث سے معلوم ہوا کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ دراصل مسلمان ہی پیدا ہوتا ہے، اور بعد میں بڑے ہو کر اس کے ماں باپ اس کو کافر، مشرک یا پھر عیسائی بنا دیتے ہیں۔ لہٰذا ایسا بچہ جو کافروں کے گھر میں پیدا ہوا لیکن وہ بالغ ہونے سے پہلے پہلے مر گیا تو وہ اسلام ہی پر مرے گا، اور ایسا بچہ جنت کے اندر داخل کیا جائے گا۔ ناظرین محترم، اب یہ بھی جان لیجئے کہ بچے کی کس عمر کے اندر بچے کے کفر کا اعتبار کیا جائے گا۔ تو اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ بچہ جب عاقل اور بالغ ہو جائے اور اچھے اور برے کی پہچان کرنے لگ جائے تو اس عمر میں اگر کوئی بچہ کفر کرتا ہے تو اس کے کفر کا اعتبار کیا جائے گا اور وہ بچہ کافر ہوگا۔ اور علماء کرام بیان فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بچہ 7 سال کی عمر میں کفر کرتا ہے تو اس کے کفر کا اعتبار کیا جائے گا اور وہ بچہ کافر کہلائے گا۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ کیا کافروں اور مشرکوں کے بچے جنت میں جائیں گے یا نہیں، اور اگر یہ جنت میں جائیں گے تو جنت کے کون سے مقام میں ان کو رکھا جائے گا۔ پیارے دوستو، اس کے بارے میں بھی مختلف روایات ملتی ہیں۔ بعض روایات کے مطابق جس طرح مسلمانوں کے بچے جنت میں جائیں گے اسی طرح سے وہ بچے بھی جنت میں جائیں گے جو پیدا تو کافروں کے گھروں میں ہوئے لیکن بالغ ہونے سے پہلے پہلے فوت ہو گئے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان معصوم بچوں کو جنت کے اندر داخل فرمائے گا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ وہ کسی کو جنت یا جہنم میں داخل نہیں فرمائے گا جب تک کہ اس کو اعمال کا مکلف نہ بنا دے، اور نابالغ بچے اعمال کے مکلف نہیں ہوتے۔ لہذا اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان معصوم بچوں کو بغیر حساب و کتاب کے جنت کے اندر داخل فرمائے گا، جبکہ بعض روایات کے مطابق کافروں اور مشرکوں کے معصوم بچے جنت میں تو داخل ہوں گے لیکن یہ جنت میں جنتی مسلمانوں کے بچوں کے ماتحت ہوں گے اور ان کے خادمین کی ذمہ داری سر انجام دیں گے۔ ناظرین محترم، اس روایت کے بارے میں بعض علماء کا یہ قول ہے کہ یہ روایت معتبر نہیں، جبکہ بعض علماء کرام اس مسئلے پر خاموشی اختیار کرتے ہیں، اور اس کے بارے میں ان کا یہ کہنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے کہ وہ کافروں کے بچوں کے ساتھ کیسا سلوک فرمائے گا۔ واللہ تعالی اعلم۔ پیارے دوستو، ان تمام روایات میں سے سب سے معتبر روایت یہ ہے کہ جو بھی بچہ بالغ ہونے سے پہلے پہلے فوت ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بغیر کسی حساب و کتاب کے جنت میں داخل فرما دیتا ہے، اور بالغ ہونے سے پہلے پہلے مرنے والے تمام بچے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کفالت میں ہوتے ہیں، اور حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی ان کی کفالت فرماتی ہیں، اور ان بچوں کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس رکھا جاتا ہے، اور جب ان کے والدین ان کے پاس پہنچتے ہیں تو پھر ان بچوں کو ان کے والدین کے سپرد کر دیا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے اور حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے لائے ہوئے دین اور شریعت کے مطابق اپنی زندگیاں بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔